Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone, Food Panda and presented by Sunsilk. और जैसे कि आप जानते हैं कि इंडिया और साउथ अफ्रीका का मुकाबला जारी है. बासित अली, अजहर अली, कामरान अकमल, शोएब जाट, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. वालेकुम अस्सलाम. बासित भाई, कोहली उस रिकॉर्ड की जो हम बात कर रहे थे, जो लॉन्ग टाइम कमिंग, काफी दिन से सबको इंतजार था कि ये सेंचुरी कब होती है. टुक अ लिटिल बिट ऑफ टाइम बट ऑब्वियसली टीम अच्छी पोजीशन में है. क्या कहेंगे? शुरू में नजीब 20 बॉलों में उसके 28 रन थे और जो एक फाउंडेशन रोहित शर्मा स्पेशली जो वो 24 बॉलों में 40 करके गए ना, उसको ही कैरी करा विराट ने भी. लेकिन बाद में जब जैसे जैसे वो स्पिनर्स आए, महाराज आया, शमसी आया और जो दूसरे बॉलर थे, उसने अपने आप को ईज आउट करा. क्योंकि अय्यर को आज मैं देख रहा था, बड़ा वॉच कर रहा था, 34 बॉल्स में उसके 8 रन थे. उसके बाद उसने 2 चौके मारे. बिल्कुल. और विराट कोहली सिंगल लेके उसको खिलाता रहा, बताता रहा. इतनी जबरदस्त डिस्कशन कर रहे थे कि प्लेयर इस तरह बनाते हैं. फिर उसको उसने चार्ज करा, शमसी को भी करा, मार्करम को भी. इन दी एंड यही है कि एक ग्रेट प्लेयर की ये निशानी है कि खुद तो रन बना रहा है, सामने वाले से भी रन बनवा रहा है. ये मैंने ग्रेट जावेद मियांदाद में चीज देखी थी. उनके साथ खेलने का इत्तेफाक भी हुआ. खुशकिस्मती है मेरी कि वो जिस वे में बताते थे, वो देख के आज याद आ रहा था 93 का टूर जो वेस्ट इंडीज वाला था. जी, बहुत अच्छा साइन है कि सीनियर प्लेयर इस तरह बच्चों को ग्रूम कर रहा है. और अगर मैं गलत नहीं हूं तो वो भी 5 नवंबर ही थी तारीख जब आपने 100 किया था. वो तो शारजा में. वो मैं वेस्ट इंडीज टूर की बात कर रहा हूँ. शारजा में. लेकिन वेस्ट इंडीज के खिलाफ आपकी 100 भी ये अज्जी ने बताया आज मुझे. अच्छा, सुबह में पोस्ट देखा ना तो मेरी याद वो आया कि यार, तो वो भी बड़ा मेमोरेबल डे होगा मुझे. मेरे लिए मेमोरेबल वो था जो लारा ने पिटाई करी थी ना. एक ओवर में 4 मैच मार गए थे. तो अजहर क्या कहेंगे? विराट कोहली बिग प्लेयर, बिग गेम और बड़ा जबरदस्त उन्होंने ऐसी टीम के खिलाफ जो कि लग रहा है कि वर्ल्ड कप में मुकाबला उन्हीं से है इस वक्त इनका. जी बिल्कुल. आई थिंक जैसे बासित भाई ने कहा ना, सबसे पहले तो रोहित शर्मा ने जो किया ना स्टार्ट में, विकेट में थोड़ा सा बॉल थोड़ा जल्दी नहीं, बल्ले पे उस तरह नहीं आता अर्ली ऑन कलकत्ता में. लेकिन उन्होंने अटैक किया, ऊपर से सारे शॉट देखें एयर में मारे, क्योंकि बॉल इस तरह के बीच पे ना लॉन्ग द ग्राउंड शॉट मारना इजी नहीं होता, बैट पे ऊपर लगती है आके बॉल. तो उन्होंने उस जो बाउंस और ये स्लोनेस था ना, उसको काउंटर किया, हवा में शॉट सर्कल का यूटिलाइज किया बहुत अच्छा. तो जो बेस वो बना गए, उसके बाद उसको कैपिटलाइज किया फिर आगे उन्होंने. फिर उस पेस की वजह से इनके पास अगर जहाँ बीच में टफ भी आया ना पीरियड, तो जो प्रेशर जिसे कहते हैं ना कि अगर डॉट बॉल्स हो भी रही थी तो वो एक कुशन था उनके पास कि वहाँ वो विकेटें बचाते रहे. अदरवाइज क्या होता है, अगर पहले रन ना बनते तो फिर उनको बीच में एक्सेलरेट करना पड़ता, वहाँ इनकी विकेटें गिरती. तो आई थिंक वो 40 रन जो 24 बॉल के थे ना, वो उनको काफ़ी कुशन दे गए जहाँ पे उनको मसला वो उन्होंने एडजस्ट किया. तो आई थिंक कोहली की इनिंग हमेशा देखी जाए नंबर 3 के ऊपर इतना कंसिस्टेंट वो इंडिया के लिए परफॉर्म इस टूर्नामेंट में भी स्पेशली कर रहे हैं. और आज मोस्ट प्रोबेबली वो ये 100 करने जा रहे हैं, अपना जो रिकॉर्ड है वो बराबर करने जा रहे हैं. लेकिन लास्ट मैच में मिस हो गया था, लास्ट जो इनका 95 के 94 पे आउट हो गए थे. बिल्कुल ऐसा ही है. कामरान, अब ये कोहली ने ही शॉट लगाया है तो 98 हो गए हैं इनका स्कोर. कामरान, यही बात जो हम शुरू में कर रहे थे, पिच इतना आसान नहीं लग रहा था, बट मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि होम कंडीशन है, इंडिया को आइडिया है कि यहाँ पे इस सिचुएशन को टैकल कैसे करना है. और जैसे अभी अजहर ने कहा कि शुरू में वो जो उनको बूस्ट दिया ना कप्तान ने, उसकी वजह से इनको फायदा हुआ और इतने अब काफी अच्छे टोटल की तरफ बढ़ रहे हैं. बिल्कुल ऐसे ही आप देखें कि पहले 10 ओवर्स में 93 रन थे और 2 आउट थे. और जो इम्पैक्ट डाला ना रोहित शर्मा ने, वही मेरे ख्याल से अभी तक इंडियन टीम को संभाला. उसके बाद विराट कोहली ने मेरे ख्याल से बड़ी पेशेंस वाली इनिंग्स खेली है, जो एक एंड संभाल ही रखा, विकेटें गिरने नहीं दी. उसके बाद स्कोर बोर्ड बहुत स्लो होता गया, क्या नाम है, वो इंटेंट नजर नहीं आया जो वो फ्लो था, उसके साथ नहीं खेलते क्योंकि पता था मिडल में आके फंसेंगे जब बॉल पुराना होगा. तो एक्सीलेंट पार्टनरशिप लगी अय्यर के साथ विराट कोहली की. ऑलमोस्ट 110 रन की पार्टनरशिप लगी है, जिसकी वजह से ये यहाँ तक रन पहुंच गए. नहीं तो जैसे बासित भाई ने शुरू में कहा था ना कि 250 कर लें तो मैच विनिंग स्कोर होगा, तो मेरे ख्याल से जो 300 भी हो रहा है, 300 प्लस हो रहा है, सिर्फ इस वजह से हो रहा है कि जो रोहित शर्मा ने जो अटैक किया है ना, उसके बाद फिर बाकी के बैट्समैनों ने आके अच्छे तरीके से लेके गए हैं, पूरे ओवर्स खेलने गए, जिसकी वजह से इतना अच्छा टोटल हुआ. और 99 पे है विराट कोहली, 49 ग्रेट सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड बराबर होगा. एक ग्रेट ही बराबर करे तो अच्छा भी लगता है. तो मेरे ख्याल से डिजर्व करता है अगर 100 करता है. उसका पैशन, उसकी लगन, उसकी मेहनत
اور ہر چیز جتنا اس نے سیکریفائز کیا اپنی لائف میں نے دیکھا انڈر 19 2008 میں آئی پی ایل میں جس حالت میں ہوتا تھا میچ کے بعد, تو میں کہتا ہوں کہ بڑا اپنے آپ کو اس نے فوکس کیا اور محنت نظر آ رہی ہے کہ 4900 ایسے پلیئرز کا کوئی سوچ ہی نہیں سکتا تھا, کیونکہ اس کی 24 سال کی سروس ہے, وہ کھیلا ہے کنٹری کے لیے, تو میرے خیال سے 8 10 12 سالوں میں آ کے اس نے یہ ریکارڈ اچیو کیا اس کی محنت کی وجہ سے. بالکل, اینڈ 288 میچز ہیں اس گیم سے پہلے, اور کیا بریلینٹ پرفارمر ہے. شعیب, وراٹ کوہلی کی اس اننگ پہ کیا کہیں گے؟ یہ تو نہیں کہیں گے کہ 83 کا اسٹرائک ریٹ ہے؟ نہیں, میں تو نہیں کہوں گا, سوشل میڈیا پہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں, لیکن بالکل مجھے لگتا ہے کہ جو ان کا کریڈٹ ہے وہ کنگ جس وجہ سے کہلاتے ہیں وہ ثابت بھی کر رہے ہیں. آلدو کہ سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا وہ جو ایک بیٹ شاید پیڈ سے لگا تھا, ایک اسپائس آ گیا تھا, اس پہ لوگ عجیب عجیب طرح کی باتیں کر رہے ہیں. بٹ کوہلی کی گریٹنس میں کوئی شک ہی نہیں ہے, جتنا بڑا وہ کھلاڑی ہے اسی لیے وہ کنگ کہلاتا ہے, اور کنگ اسی ہی کہلانا چاہیے جو اپنی ٹیم کو جتواتا رہے, جو مشکل وقت میں آ کے رنز بناتا رہے, جس کے رنز اس کی ٹیم کو فائدہ دیتے رہیں. تو ایک بڑا کھلاڑی ہے, بالکل بڑا کھلاڑی, اور اس جنریشن کا واقعی بہت ہی ٹاپ کلاس پلیئر, اور جس طرح کی پرفارمنس ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. باسط بھائی, وہ جو ڈسمسل کی یہ بات کر رہے ہیں جس کی وہ نہیں تھا آؤٹ, اس پہ بڑی ڈیبیٹ ہو رہی ہے, کیونکہ ہم اس کو دیکھ رہے تھے کہ وہ پیڈ کو لگا ہے, اس کی وجہ سے وہ ساؤنڈ آئی ہے, بال تو نہیں ٹچ ہوا تھا. اس کے بعد جب اس نے ڈیکاک نے پوچھا نا وراٹ سے, اس نے بولا میرا بیٹ لگا ہے پہلے, میرا بیٹ بال پہ نہیں لگا. جن کو فالو کر کے جو آپ کی اگلی جنریشن ہے وہ لانگ ٹائم سرو کر سکتی ہے کنٹری کو, اور کنسسٹنٹلی کر سکتی ہے. بالکل, آئی تھنک کہ ایسے پلیئرز کو سٹار بنایا انہوں نے, اور جو ریکارڈ بھی توڑ دیا انہوں نے, اور یہی بھوک اب باقی پلیئرز میں بھی جائے گی کہ یار ہم نے بھی انہی کی طرح انہی کی فٹ اسٹیپس کو فالو کرنا ہے. آئی تھنک کہ بڑی امیزنگ اٹس اے گریٹ سائڈ. کوئی بھی کرکٹر, کامی بھائی بھی ابھی میں ایکسپلین کریں گے, باسط بھائی, ایک اسپورٹس مین کے لیے ایک گوز پمپ والا ٹائم ہوتا ہے کہ یار ایک ایسا ہی ہے, کوئی ہر کوئی کوشش کرتا ہے, لیکن جو ان کی کوشش تھی نا, میں آج یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ان کی کوشش تھی وہ باقیوں سے ڈفرینٹ تھی, تو آج یہاں پہنچے. بالکل ایسا ہی ہے. باسط بھائی, اگر کمپیئر کیا جائے, اوبویسلی سچن بڑا نام, اور جیسے اظہر نے بڑی اچھی طریقے سے ایکسپلین کیا کہ رول ماڈلز کریٹ ہی ایسے ہوتے ہیں. جب ایسا پلیئر آتا ہے تو جب ٹنڈولکر ہوگا تو ہی آپ کو پھر اس کے بعد وراٹ کوہلی ملے گا. تو سامنے ہے سب کے. دیکھیں اتنی بڑی اچیومنٹ ہے, ہیپی برتھ ڈے والے دن 100 اور گریٹس کا ریکارڈ برابر کرنا, اور اس سے بڑی چیز آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کو حیرت ہوگی کہ ہمارے دیش میں لوگ تالیاں بجا رہے ہیں, تو کتنا بڑا پلیئر ہوگا. ہمارے یہاں تو لوگ برا بولتے ہیں, ابھی جیسے سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں. کرکٹر کو کرکٹ دیکھنی چاہیے, یہ نہیں دیکھنا کہ چاہیے کون کہاں کا. بالکل بالکل, آپ اس کی فٹنس تو دیکھیں, وہ ابھی بھی سپر ڈوپر فٹ ہے کہ 100 کے بعد بھی ڈبل ایسے بنا رہا ہے. جو رول ماڈل والی بات کری نا, انفارچونیٹلی ہمارے یہاں رول ماڈل جو تھے نا وہ اس پائی کے پلیئر نہیں تھے جیسے سچن تھا. اب ہمارے پاس آیا ایسا بابر اعظم جس کو میں بول سکتا ہوں کہ یہ وہ رول ماڈل ہے کہ دنیا اس کو, ہمارے ملک کے بچے اس کو فالو کریں گے. بالکل, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کرے وہ بھی اس گریٹنس تک پہنچے. آلریڈی اس چیز کے سائنس نظر آنا شروع ہو گئے. عبداللہ شفیق اور ساؤتھ شکیل کے میں دیکھتا ہوں ان کو کہ وہ اس سٹیپس پہ چل پڑے, کیونکہ بابر نے ایک نام بنایا ایز اے بیٹسمین پوری دنیا میں, تو اب پلیئرز کو ایک رول ماڈل ملا ہے. تو انشاءاللہ میں امید بھی کرتا ہوں, دعا بھی کرتا ہوں کہ اس طرح کے اور پلیئرز آئیں. اور دوسرا یہ کہ پاکستان نے ہسٹوریکلی ہمیشہ گریٹ فاسٹ بالرز پروڈیوس کیے, تو ان کو رول ماڈل رکھتے ہوئے ہمیں ہمیشہ فاسٹ بالرز ملے. بیٹسمین کی کمی تھی اس حد تک, کمی ان دا سینس ان ریکارڈز پہ جانے کی, ایسے رنز ہونے کی, بہت سارے. obviously یونس خان کے 10,000 رن کون بھول سکتا ہے, اور ظہیر عباس کی بالرز ہی بالرز گریٹ. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس لیول کی, جیسے سچن کے لیول پہ ہمارے پاس بالرز ہیں, ہمارے پاس بیٹسمین اس طرح کے ریکارڈ نہیں حاصل کر پائے. وہ مجھے لگتا ہے کہ آگے جا کے ہوگا یہ. کامران کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو وراٹ کو مبارک, اس کی پوری فیملی کو, پورے انڈیا کو, کہ ایسا پلیئر ان کو ملا ہے. لیکن دیکھیں ان کی تو یہ لڑی چلتی ہوئی آ رہی ہے. گریٹ سنی بھائی دیکھ لیں آپ, اس کے بعد آپ دیکھ لیں سورو گنگولی, ہماری لائف کے جو ہے لکشمن ڈریوڈ, آپ دیکھ لیں سچن آیا,
विराट कोहली या रोहित शर्मा, अभी आने वाले टाइम पे गिल आ जाएगा, के राहुल आ जाएगा, वो इस चीज से वो पीछे नहीं जाएंगे, वो आगे बढ़ते ही जाएंगे। लेकिन जो अचीवमेंट है उसकी अनबिलीवेबल, इतने कम टाइम पे मेरा नहीं ख्याल कि कोई अचीव कर पाएगा जो उसकी लगन, जो उसकी मेहनत आज नजर आई है। आई अंडरस्टैंड मॉडर्न क्रिकेट चेंज हो गई है, लेकिन सचिन तेंदुलकर टुक 463 इनिंग्स देखें, और इन्होंने बहुत कम में किया है। उनको 24-25 साल लगे हैं इतना रिकॉर्ड बनाने के लिए, उन्होंने बहुत टॉप बॉलिंग खेली है। एग्जैक्टली, ये आजकल के जो क्रिकेटर है या ये भी या हम लोग भी, हाँ जी, वो उन्होंने बहुत टफ क्रिकेट खेली, उस टाइम पे उन्होंने बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया। और ऐसे जैसे आपने हमारी बात की है, बॉलर्स तो हैं हमारे, जैसे बासित भाई ने बताया, हमारे भी चलते हुए आ रहे हैं, लेकिन हमें वो ब्रांड बनाना नहीं आया, उनकी इज्जत करनी नहीं आई। और अभी आप जैसे देख ले, अब गैप क्यों आया, इंजी भाई के बाद, यूनुस भाई के बाद जाने के बाद बाबर आया, कितने अरसे बाद आया, कोई 10-12 साल लगे हैं, क्योंकि हम लोग जरा शॉर्ट सोचना शुरू हो गए हैं, अपने ब्रांड को बनाना नहीं जानते। तो मेरे ख्याल से ब्रांड ये बनाना, इनको कहते हैं बनाना, बिल्कुल जैसे ऐसे ही, विराट बिल्कुल कोहली ऐसे नजर ही। आया। शोएब, जो मेरा पॉइंट था कि वसीम, वकार एंड द यंगस्टर्स फॉलोड देम, क्योंकि वो जो फास्ट बॉलिंग का पेस, बैटरी का एक आर्सेनल था हमारे पास, लोगों ने उनको उठाया और वो बॉलिंग नेशन हम बने। वहां पे बैट्समैन का इसी तरह से है, क्या कहेंगे? देखिए मैं इसको इस तरीके से समझता हूँ कि इंडिया में जो उनकी विक्ट्रीज अगर हम देखें ना, तो ज्यादातर विक्ट्रीज उनके बैटर्स ने उनको दिलवाई है, इस वजह से उनके यहाँ बैटर्स फॉलो होते रहे। पाकिस्तान में आप आ जाएं तो पाकिस्तान के जिन ग्रेड्स का आप नाम ले रहे हैं, वसीम, वकार, सकलैन, इन लोगों ने बॉल से विक्ट्रीज पाकिस्तान को ज्यादा दिलवाई हैं, इस वजह से हमारा जनरेशन इस तरफ चली गई, ये बात समझिए। लेकिन इन बिटवीन हमारे पास बैटर्स बड़े अच्छे आए, ऐसा नहीं है कि अच्छे नहीं आए। अब हम तेंदुलकर और कोहली की बात करें, माइट भी मेरा पैनल मुझसे इख्तिलाफ करे, बट एज अ क्रिकेट एनालिस्ट मुझे ये लगता है तेंदुलकर के जमाने में कंडीशंस इतनी बैटर्स को सूट नहीं करती थी, बॉल का मसला होता था, प्लेइंग कंडीशंस का मसला होता था, क्रिकेट के रूल्स का मसला होता था। कोहली को एक तो क्रिकेट बहुत ज्यादा मिली, उस जमाने में क्रिकेट कम मिलती थी, इस जमाने में क्रिकेट बहुत ज्यादा मिल रही है, क्रिकेट बहुत एडवांस होती जा रही है। उस जमाने की क्रिकेट ट्रेनिंग देख लें, इस जमाने की क्रिकेट ट्रेनिंग देख लें, क्रिकेट गियर्स देख लें, इधर आगे देख लें, ये तमाम डिफरेंसेस हैं। तो तेंदुलकर की क्लास, बेशक रिकॉर्ड टूट गया, तेंदुलकर की क्लास को कोहली मैच नहीं कर सकता। इसी तरीके से हमारे यहाँ अल्लाह करे अल्लाह करे अल्लाह करे बाबर आजम सबसे ज्यादा रन बनाए, बट बाबर आजम की जो क्लास है वो इंतजाम को मैच नहीं कर सकती। ठीक है, बाबर एक अपनी अलग क्लास है, लोग उनको जरूर फॉलो करेंगे, करना भी चाहिए, बट जो ग्रेट्स होते हैं उनके अपने फीट्स होते हैं जो फॉलो तो किए जा सकते हैं, उनको मैं समझता हूँ पीछे नहीं छोड़ा जा सकता या उनसे आगे नहीं जाया जा सकता। हाँ, ये एक बड़ी लंबी डिबेट है, लेकिन इसमें एक पॉइंट ये भी है कि टू मच ऑफ क्रिकेट, उसमें इस तरह से कंटिन्यूस कंसिस्टेंट परफॉर्म करना ये भी आसान नहीं है। अ लॉट ऑफ क्रेडिट गोज टू हिज फिटनेस, जिस तरह से वो अपने आप को फिट रखते हैं। जब बाबर क्रिकेट छोड़ेगा ना, तो वो भी ग्रेड्स बन चुका होगा, ऑफ कोर्स, क्योंकि अभी इंतजाम की बात कर रहे हैं, या यूसुफ हो गए, यूनुस खान हो गए, जावेद भाई, शिन ब्रेडमैन, जैर अब्बास साहब, वो छोड़ चुके हैं ना, अभी वो खेल रहा है। आप अभी मवाजना कर रहे हैं ना सचिन का के उसके ज्यादा मैच हैं, विराट के कम मैच हैं, वो अभी खेल रहा है। जब आप ये खेल चुके होंगे ना, चाहे वो बाबर ही क्यों ना हो, तो ये रिकॉर्ड ये थोड़ी होगा, वो तो बिल्कुल ही डिफरेंट होगा। 10,000 रन कम पड़ेंगे बाबर के लिए, माफी के साथ। सही कह रहे हैं, हमारे यहाँ ग्रेट यूनुस खान ने बनाए, लेकिन बाबर के लिए 10,000 रन कम बनेंगे यार, वो बहुत टॉप का क्वालिटी प्लेयर है। देखिए बाबर के पास टाइम भी बहुत है। आप देखें बाबर मेरे ख्याल से वाहिद प्लेयर है जो यूनुस भाई के बाद 10,000 रन करने वाला होगा। बाबर के होंगे 12-13,000 रन, उसके बाबर के चाहिए। बाबर वनडे जब छोड़ के जाएगा तो बाबर के होने चाहिए 17-18,000 रन, इतना टाइम है। उसके बाद अप्रोच उसकी बैटिंग की बड़ी जबरदस्त है, जो हर दूसरे मैच में बड़ी परफॉर्मेंस दे रहा है। तो मेरे ख्याल से उसको बनाने के लिए ना उस पर थोड़ा सा प्रेशर रिलीज करना पड़ेगा। जब अब्दुल्ला शफीक जैसे बैट्समैन बन जाएंगे, 1-2 बैट्समैन और आ जाएंगे, तो वो लंबे आज कोहली ने किया तो इसलिए किया कि उसको फिक्र नहीं हुई कि मेरे पे सारा मैच, उसको पता मैंने नहीं किया तो रोहित शर्मा, के राहुल, अय्यर है, जब तक सपोर्ट नहीं मिलेगी उतनी देर रन नहीं होगा। इसमें एक छोटी सी बात से अंडरस्टैंड करने में आसानी हो जाएगी। तेंदुलकर, इंजमाम भाई, इनके एरा, मोहम्मद यूसुफ, इनके एरा में 300 वाले मैचेस नहीं होते थे, ठीक है ना, ये एक बड़ा फर्क है। जब मैच ही 250 का होता था, 225 का होता था, ऐसे में किसी ने 49 सेंचुरीज बना ली तो बिग अचीवमेंट कि टीम का आधा स्कोर वो कर जाता था। एक बॉल यूज होती थी ना, उसमें रिवर्स स्विंग होती थी, देखिए मैं वही कह रहा हूँ, मुश्किल थी, बहुत मुश्किल थी। मेरे लिहाज से वो टाइम बहुत मुश्किल था बैट्समैनों के लिए, बॉलरों के लिए बहुत मुश्किल था। उस टाइम पे बहुत टफ क्रिकेट थी। आज पिचेस देख लें, उस टाइम की पिचेस देख लें, बॉल देख लें। मकसद नहीं, हम उनका क्रेडिट ले रहे हैं, बिल्कुल बड़ा क्रेडिट है। अगर कुछ कहना चाह रहे हैं, अच्छी क्रिकेट खेले हैं वो।
میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ ہر دور کی مشکلات اور ہر دور کی آسانیاں بھی ہوتی ہیں. بالکل صحیح. ہم مشکلات تو گنواتے ہیں لیکن آسانیاں نہیں گنواتے. تو آئی تھنک کہ ہم اگر کمپیریزن اتنا کرنا نا وہ بہت زیادہ ڈیپ چلا جائے گا. پھر ہم کہیں گے یار یہ DRS نہیں ہوتا تھا اس ٹائم پہ, یہ نہیں ہوتا تھا, بڑی چیزیں ہیں. تو آسانیاں اور مشکلات ہر دور میں ہوتی ہیں, اور یہ ڈیفینیٹلی بات ہے کہ ان لوگوں نے مشکل وقتوں میں بڑی بڑی اچھی بالنگوں کے خلاف رنز کیے ہیں. لیکن جو اسٹرائک ریٹ کا پریشر اس ٹائم پہ اتنا نہیں ہوتا تھا, آج کل ہوتا ہے. اگر آپ 100 کے اسٹرائک ریٹ سے بھی کرتے ہیں تو اس پہ بھی کئی دفعہ آپ کو کہتے ہیں اس نے میچ میں مروا دیا. تو آئی تھنک کہ آج اگر یہ چینج کر جاتے تو ہو سکتا ہے شام کو ہم ہی کوہلی کی اننگ کو کہہ رہے ہوں کہ یار یہ تو اس نے پچ صحیح طرح ریڈ نہیں کی. تو آئی تھنک کہ بڑے سارے چیلنجز ہر دور کے رہتے ہیں. بالکل میڈیا کا بہت بڑا پریشر ہے. بالکل ایسا ہی ہے. پہلے اتنا نہیں تھا, آبویسلی سوشل میڈیا نہیں تھا. اس وقت پریشر صرف پرنٹ میڈیا کا ہوتا تھا. میں بتاتا ہوں نا, پہلے میڈیا والے شام میں ساتھ بیٹھتے تھے پلیئروں کے, اب نہیں بیٹھتے. اب تو سوشل میڈیا اس کے ٹرینڈز, یہ ساری باتیں آپ کا سائیکولوجیکل اتنا افیکٹ ہوتا ہے پلیئر کے اوپر. خیر اینی ہاؤ, میچ اس وقت جاری ہے, آخری اوور کا کھیل چل رہا ہے اور 324 پر 5 2 بالیں اس میچ کی باقی رہ گئی ہیں. وہ جڈیجہ اس کو کھیلنے نہیں دے رہا, پتا ہے, وہ 100 کرے 100 پہ ساری بالیں جڈیجہ نے کھیلی ہیں. 15 بالوں پہ 29 میرے خیال سے اس نے اور سوریہ کمار یادو نے آگے مومنٹم بنایا. نہیں تو ایسے لگ رہا تھا 270 280 پہ جی مومنٹم بنا دیا تھا. بعد میں جو پہلے شروع میں سلو کیا, بعد میں پھر میں وہ جیسے اس کے بعد ہی میں نے کہا انہوں نے اچھا آ کے تیز رن 14 بالوں پہ 22 کیا سوریہ کمار یادو نے. آپ دیکھیں یہ 15 بالوں پہ 29 کر دیا, تو ایک اچھا ٹوٹل بنا دیا. جو ایک وہ چاہ رہے تھے, جیسے مومنٹم مل گیا تھا, جیسے پارٹنرشپ 5 اوور پہلے تو یہ ایسے لگ رہا تھا کہ 300 نہیں کر پائیں گے, لیکن 300 بھی کیا اور اس سے اوپر 25 رن. لاسٹ بال آ رہی ہے اس وقت, جینسن کو نظر لگ گئی. ہاں جی, میں بھی یہی کہنے والا تھا. اتنی ہم نے مارکو ینسن کی تعریف کی, میں تو بس 94 ہو گئے اس کو کل شاہین کو 90 ہوئے تھے, 94 بالکل. 326 پر 5 یہ ہے انڈیا کا سکور مقررہ 50 اوور میں. ناظرین آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ انڈین ٹیم نے بنائے ہیں 326 رن فار دا لاس آف 5 وکٹس. شاندار سینچری وراٹ کوہلی کی. کپتان روہت شرما نے 24 بالوں پہ 40 رن بنا کے ٹیم کو وہ مومنٹم دیا. شریش ایئر جو کہ شروع میں تھوڑا سلو کھیلے لیکن بعد میں ریکوری کرتے ہوئے 77 آن 87 ڈیلیوریز. اینڈ میں جا کے سوریہ کمار کی 14 بالوں پر 22 اور رویندر جڈیجہ نے 15 بالوں پہ 29 رن بنائے ہیں. اگر بالنگ کی بات کی جائے تو کسی کی کوئی ایسی خاص کارکردگی نہیں, سب کی ایڈرین مارکرن کے علاوہ سب کی ایک وکٹ ہے. اور جیسے کہ ابھی باسط بھائی نے کہا, مارکو ینسن کو نظر لگ گئی ہے. 95 رنز دیے انہوں نے اپنے 10 اوور میں. تو 327 کا ہدف ہے یہ میچ جیتنے کے لیے. جنوبی افریقہ کو 327 رن درکار ہیں. یہاں ہم لیتے ہیں ایک سوشل بریک, کہیں مت جائیے گا. we'll be right back. Glad to have you back once again to our special transmission. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ انڈیا نے 327 رنز کا ٹارگٹ دیا ہے ساؤتھ افریقہ کو یہ میچ جیتنے کے لیے. باسط بھائی, اس پچ کے حساب سے کنسیڈرنگ کہ ساؤتھ افریقہ چیس میں کافی کمزور نظر آتی ہے, کیسا دیکھ رہے ہیں آج کا گیم؟ اب تو یہ دیکھنا ہے نجیب کہ ان کی پلاننگ کیا آیا, وہی ہوگی 10 اوور والی کہ چارج کیا جائے, اچھا اسٹارٹ دیا جائے, کیونکہ ان کے اسپنرز بھی بہت ٹو گڈ ہے. دونوں سیم کوالٹی ہے, جڈیجہ کی بھی اور کلدیپ کی بھی نا. آیا وہ اس پازیٹیو وے میں کھیلتے یا نہیں کھیلتے یہ دیکھنا. تھوڑا سا فائدہ یہ ہوگا کہ مائٹ بھی ڈیو فیکٹر آ جائے, ایز آؤٹ ہو فاسٹ بالر میں, لیکن اسپنرز ان کے زیادہ کوالٹی والے ہیں. 320 بہت اچھا ٹارگٹ ہے میرا خیال ہے. 320 بہت اچھا. 326 27 کا ٹارگٹ ہے. جی کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں ٹوٹل بہت اچھا ہے. اس پچ کے ادھر چیز کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا, انلیس کہ وکٹ میں بہت زیادہ چینج آ جائے, بہت فلیٹ ہو جائے. لیکن جس طرح ٹرن ہو رہا تھا, جس طرح ایون لاسٹ میں دیکھا گیا بیٹنگ بہت اچھی کر گئے ہیں. اتنے آرام سے کوہلی اتنا سیٹ کھیل رہے تھے, پھر بھی اینڈ کے اووروں میں بھی بال جو ہے وہ بیٹ بھی ہوئے ہیں, ڈاٹ بالز بھی کافی ہوئے ہیں, لیکن انہوں نے تھوڑا سا کامنس دکھائی وہاں پہ. اگر رش کرتے وہاں پہ وکٹیں 1-2 اور چلی جاتی تو ہو سکتا ہے یہ 270 265 پہ ٹوٹل رک جاتا, لیکن انہوں نے سینسیبل بیٹنگ کی ہے. تو اگر یہ پچ بہت چینج نہیں ہوتا تو یہ بہت مشکل ہوگا, اسپیشلی انڈیا کی بالنگ کو دیکھتے ہوئے اور کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے. از اٹ گوئنگ ٹو بی ٹف ہے, بڑا ٹارگٹ ہے یہ. اسی صورت جیت سکتے ہیں, اوس پڑے گی,
پھر شاید ان کو کمی ہو چھٹے بولرز کی, کسی ایک کو مار پڑ گئی تو آپشن نہیں ہے ان کے پاس بالنگ کی, یہ بھی ایک ہے کیونکہ یہ بیٹنگ لائن اپ بڑی اسٹرانگ ہے. چیز میں انڈر پریشر ہے, اب دیکھتے ہیں کہ فرسٹ 10 اوورز کیسے کھیلتے ہیں, وکٹ نہ گئی تو پھر یہ جائیں گے چیز کرنے کے لیے, تو یہ ایک ویک ایریا مجھے لگے گا کہ چھٹا بولر ان کے پاس نہیں. باسط بھائی صلاحیت تو پوری ہے اس ٹیم میں جس کا نام ساؤتھ افریقہ ہے, جیسے پاور ہٹرز ہیں, یہ سکور ان کے لیے کچھ ہونا نہیں چاہیے, بٹ بیکاز وہ چیز کرتے ہوئے اتنا گھبرا جاتے ہیں, ہتھیار ڈال دیتے ہیں, تو ہمیں لگ رہا ہے بات چیز کی نہیں ہے نجیب. اگر پہلے باری بھی لیتے نا وہ اس پچ پہ تو میرا نہیں خیال کہ 326 کر پاتے. کوالٹی آف جو بالنگ ہے نا وہ بالکل ہی ڈفرینٹ ہو گئی ہے انڈیا کی. جیسے ابھی آپ بات کر رہے تھے نا, ہمیشہ بیٹنگ کے حوالے سے انڈیا پہچانا جاتا ہے, اب بالنگ ان کی بڑی بالنگ بہت زبردست اچھی ہو گئی ہے, چاہے وہ بمراہ ہو, سراج الدولہ صاحب ہو, اب میں سراج الدولہ بولتا ہوں, شامی ہو گیا, جڈیجا, ابھی پانڈیا نہیں ہے, کلدیپ اچھے بال کر رہا ہے. یہ وجہ پتہ کیوں ہے, ان کی بیٹنگ کیوں اتنی شروع سے لے کے ابھی تک بہت مضبوط رہی ہے. کسی سے بھی آپ پوچھیں گے ان کیا 1932 سے جو سسٹم چل رہا ہے نا 38 ٹیموں والا, وہ وہی چل رہا ہے. اب بڑھ گئی اور 5 اور بڑھا لی, اور انڈر 19 4 ڈے ہوتی ہے وہاں پہ T20 کا رواج ہی نہیں ہے, تو وہ اپنی بیس اچھی کرتے نا. ہم لوگ اپنی بیس کو خراب کر رہے ہیں, انڈر 13, انڈر 16 اور انڈر 19 میں پاور ہٹرز کو لانے کی تیاریاں کر رہے ہیں. یار اللہ تعالیٰ مطلب رحم فرمائے اس ملک پہ کہ بچوں میں پاور ہٹر, پہلے بیس تو اچھی بناؤ, انہیں سیدھا کھیلنا تو سکھاؤ. ٹیکنیک زیادہ ضروری ہے, پھر بات کی چیزیں. آپ مجھے میں مثال ہے نا, سچن تندولکر, ہاشم معاملہ, وراٹ, بابر اعظم, یہ کیا پاور ہٹر ہے؟ وہ تو نہیں ہے. شاہد انور نہیں کوچ, شاید ہاں انڈر 19 کے وہ ہے, وہ پاور ہٹر ہے. نہیں, ابھی ایک نئی پالیسی آ رہی ہے, ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں, تلاش کر ٹیلنٹ ہنٹ ہوگا پاور ہٹر کے لیے. یار کیوں ویسٹ آف منی, یار کیوں ضائع کرو پیسے. یہ تو پھر آپ باسط بھائی دیکھیں, میں عذرائے مذاق ایک بات کروں گا, لیکن اس میں کڑوا سچ بھی ہے کہ جب آپ 17-18 سال کے ہو کے بھی 13 سال کے ہوں گے تو پاور ہٹر مل ہی جائیں گے. ہاں تو پھر وہی یہ کڑوا سچ ہے. ڈھونڈیں گے جنہوں نے ایج کم کری ہوئی ہے, وہی لوگ ڈھونڈیں گے ان پاور ہٹر کو بھی. اچھا, جہاں تک آپ بالنگ کی بات کریں تو among those who have bowled 15 overs in this World Cup, only 2 bowlers have economy under 4, that is Jasprit Bumrah and Jadeja. اکانومی آپ ان کی چیک کریں کتنی زبردست ہے. کہاں کے مطلب وہی نا کہ ہم بیٹنگ کے لیے بولتے نا, بالنگ کتنی زبردست ہو رہی ہے, یہ کریڈٹ دینا چاہیے, کریڈٹ دینا چاہیے, اور اپنی کنڈیشنز کا بھرپور فائدہ بھی اٹھا رہی ہے ان کی بالنگ. بالکل, اور آپ ان کی کنسسٹنسی دیکھیں نا, مطلب بمراہ کو ہم کہہ رہے ہیں یار سوئنگ بھی مل رہا ہے سب کو, لیکن جب نہیں ملتا تو تب وہ کیا کرتا ہے. بڑا آسان ہوتا ہے جب آپ کو کنڈیشن مل جائے اور سب کچھ چل رہا ہو, مرضی کا چل رہا ہو, تو پھر تو بال آپ سے باتیں کر رہی ہوتی ہے. لیکن جب بال آپ سے باتیں نہیں کر رہی ہوتی تب آپ کا میٹر کرتا ہے کہ آپ کے پاس کیا پلانز ہیں, آپ ڈیمیج کو کنٹرول کیسے کرتے ہیں. تو آئی تھنک بمراہ ایکسپیرینس ہو چکے ہیں, ان کے ساتھ جو لوگ ہیں جو obviously ایکسپیرینس بیٹر ہیں, وہ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں, وہ ان کی سنتے ہیں اور پچ کے اور کنڈیشن کے حساب سے بالنگ کرتے ہیں, اس لیے کنسسٹنٹلی ان کی بالنگ اچھی آ رہی ہے. ٹھیک ہے, اس میچ میں ہم مزید بات کریں گے, ساتھ ساتھ شعیب اس پہ تھوڑی سی ہمیں یہاں پہ یہ بھی کرنی ہے. پہلے تو ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ICC نے نیوزی لینڈ کے خلاف سلو اوور ریٹ کے باعث پاکستانی ٹیم پر جرمانہ عائد کر دیا ہے. قومی ٹیم کے مقررہ وقت میں 2 اوور کم ہونے کی وجہ سے ICC نے کھلاڑیوں پر میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کیا ہے. تو اٹ واز انڈرسٹینڈیبل کہ ہم تو اسپنر پہ ایسے جا ہی نہیں رہے تھے, تو ظاہر ہے 4 فاسٹ بولر تھے, پھر اسپنرز کو اتنا موقع نہیں ملا. جو موقع ملا اسپنرز کو وہ منٹ بعد کراؤڈ سے چلا یا اندر سے. بیسیکلی آپ کو جب 400 رن بنے گے تو اوور ریٹ ہوگا ہی, تو اس میں پریشانی کی بات نہیں ہے, کوئی اتنا بڑا فائن نہیں ہے. لیکن دیکھیں اس میچ میں جو نظر آیا نا, اب ٹاپ کی بالنگ, یہ کیا نام ہے, ایک امتحان تھا انڈین ٹیم کا کہ ٹاپ بالنگ کے خلاف اب یہ بیٹنگ کیسا پرفارم کرتی. اب ساؤتھ افریقہ کی ٹاپ بیٹنگ لائن اپ ہے اس ورلڈ کپ میں, ٹاپ بالنگ ہے ان کے پاس, اسپنرز اور فاسٹ بولر. اب ساؤتھ افریقہ کا امتحان شروع ہوگا کہ وہ اب آنے والی ٹیموں کو کیا میسج دیں گے. چیز میں اگر جائیں گے تو چیز کر لیں گے تو باقی ٹیمیں گھبرا جائیں گی ناک آؤٹ میچز میں. نہیں ہوا, اچھا نہیں کھیل سکے تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا. ہر ٹیم کو یہ ہوگا کہ ٹاس جیتے پہلے ہم بیٹنگ کریں اور ان کو پھر چیز پہ بھیجیں. ٹھیک ہے, ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کل آپ سب کو پتا ہے کہ کل کا میچ جو ہے وہ دلی میں بنگلہ دیش اور سری لنکا درمیان, اور اس میں بدترین فضائی آلودگی سے سری لنکا اور بنگلہ دیش کا میچ متاثر ہونے کا خدشہ ہے. باسط بھائی کیا کہیں گے, یہ تو بڑی ٹرکی سچویشن ہے ان ٹیمز کے لیے.
सेफ्टी फर्स्ट होता है नजीब, और जो अभी बात करें, जो आपने बताई है, जो आपने पूरी एक स्टोरी चलाई है, आईसीसी भी चाहेगा कि सेफ्टी फर्स्ट, क्योंकि दिल्ली भी लाहौर के बराबर में है, लाहौर में भी आजकल यही मसला चल रहा है, तो अगर एक एक पॉइंट मिलता है तो सही है। लेकिन जो क्रूशल मैच है वो तो शुक्र है अभी वो यहाँ पे नहीं है, कोलकाता में, अगर उसमें ये सिचुएशन होती है तो क्या उसमें भी एक एक पॉइंट होगा? तो ये चीज जब टूर्नामेंट की डेट्स बनाई जा रही थी तो हर चीज मद्देनजर रखनी चाहिए थी ना, कि ये त्योहार है इस तारीख को तो आगे पीछे मैच हुए, अच्छा ये यहाँ पे स्मोक का टाइम है, तो वो हर चीज ध्यान में रखनी चाहिए। इस मामले में ये टूर्नामेंट इतना अच्छा नहीं रहा। शोएब, ये बात तो सही है ना कि आपको अपने मौसम का भी पता है, आपको अपने त्योहारों का भी पता है, तो ये तो पहले से सॉल्व करने वाला मसला था। इस टाइम पे दिल्ली में मैच नहीं होना चाहिए था। लेकिन पहले तो शेमफुल मनाजिर थे कि जिस तरीके से मास्क लगा के प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये आप किसी भी डॉक्टर से बात कर लेंगे, ये किसी तौर पे भी बेहतर नहीं है। आप रनिंग भी कर रहे होते हैं, कोविड के दिनों में भी ये था कि मास्क आपने उतारना है, जैसे आप वो ज़्यादा देर नहीं बांध सकते, मास्क लगा नहीं सकते, ये बहुत ही शेमफुल मनाजिर है। और पूरी अगर वर्ल्ड कप में देखें तो एक दो नहीं कई ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसपे आप सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि यार ये हो क्या रहा है। DRS का मजाक जितना इस वर्ल्ड कप में बना है उससे पहले कभी नहीं बना। इस वर्ल्ड कप के शेड्यूल बनने से पहले जो होता रहा कि इतना लेट आके शेड्यूल अनाउंस हुआ, फिर जर्नलिस्टों को देखेंगे कि पाकिस्तान के जर्नलिस्टों को वीज़े नहीं दिए, शायकीन को वीज़े नहीं दिए, बहुत सारी चीज़ें खराब हुई हैं। लेकिन कल के मैच में मैं एक बात समझता हूं कि कल के मैच में एक ज्यादती हो जाएगी कि अगर ये मैच नहीं होता, बांग्लादेश और श्रीलंका दोनों के पास ये चांस था कि वो अपने आप को टॉप 8 टीमों में शामिल करके चैंपियंस ट्रॉफी की अपनी होप जो है ना वो जिंदा रखते हैं। अब अगर बांग्लादेश टीमों का तो मुकाबला अब वर्ल्ड कप के लिए नहीं है, ऐसे ही है। इस टाइम तक अगर आप वो देखेंगे, टेबल देखेंगे तो नेदरलैंड चैंपियंस ट्रॉफी में नजर आ रही है, बांग्लादेश नजर नहीं आ रही। एक मैच इंग्लैंड का रहता है, एक बांग्लादेश का। बांग्लादेश के 2 पॉइंट हैं, वो 4 करके और अपना रन रेट बेहतर करके भी ऊपर आ सकती थी। तो ये मैं समझता हूँ। देखें इंग्लैंड के मैच में तो पाकिस्तानियों ने कह दिया ना वो तो हम जीत ही गए हैं, तो इसलिए मैं उसको जिक्र नहीं कर रहा। इंग्लैंड की, इसकी बांग्लादेश और श्रीलंका के मैच में मुझे लगता है कि कल ये ज्यादती हो जाएगी। क्या मतलब इंग्लैंड से हम जीत गए? आप शाहिद भाई का सुना नहीं आपने? क्या हो गया यार? आपने शाहिद भाई का सुना नहीं? कौन ये खेल के जीतेंगे इंशाल्लाह। मतलब आप क्या मैंने कहा पाकिस्तानी ये बात कर रहे हैं, इसलिए मैं उस पर बात नहीं करूंगा। इनका तो पॉइंट ये है ना, बेसिक पॉइंट ये है कि अगर क्वालिफिकेशन आपकी चैंपियंस ट्रॉफी की कितनी खराब हो रही है इस वजह से, अगर मैच नहीं होता, ये वैसे चेंज होगा रूल, ये होना चाहिए, होना भी चाहिए, होगा। अगर एक से ज्यादा बोर्ड ये कंप्लेन कर रहे हैं तो ये पहले या तो इनको इन्फॉर्म करना चाहिए था या इसका कोई हल निकालना चाहिए था। बिल्कुल नहीं हुआ। ये वो टॉपिक है जिस पे ज्यादा बात करने का कोई फायदा है नहीं। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, कहीं मत जाइए। Glad to have you back once again to our special transmission। और अफगानिस्तान के फास्ट बॉलर नवीन उल हक का ऑस्ट्रेलिया पर तंज। नवीन उल हक ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शेड्यूल मैच से कबल सोशल मीडिया पे पोस्ट शेयर की और लिखा कि ऑस्ट्रेलिया ने बाहमी सीरीज खेलने से इनकार किया था, अब वो वर्ल्ड कप में क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का स्टैंड देखना चाहते हैं। क्या स्टांस लेता है देखते हैं। वो स्टैंडर्ड ह्यूमन राइट्स की बात करेंगे या पॉइंट्स के लिए खेलेंगे। ये याद रहे कि गुज़िश्ता साल अफगानिस्तान के साथ होम सीरीज की ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी के लिए होम सीरीज का खेलने से इनकार कर दिया था। तो अजहर आपकी तरफ आता हूं, मुझे बताइए जो उन्होंने तंज किया है ये वो है कि ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी करने पर सीरीज नहीं खेली थी, तो क्या वो वर्ल्ड कप का मैच खेलेंगे? आई थिंक उसका क्वेश्चन बड़ा वैलिड है, लेकिन ये किसी और की तरफ से आता तो ज्यादा अच्छा होता कि करंट वो वर्ल्ड कप खेल रहे हैं, उनको मेरा ख्याल एहतियात करनी चाहिए थी इससे। अफगानी एहतियात नहीं कर रहे, लेकिन वो जीत रहे हैं तो जो दिल चाह रहा है बोल रहे। अपनी कंट्री के लिए गए हुए खेलने के लिए, कोई प्राइवेट लीग नहीं खेलने गए हुए। सोच समझ के कोई ट्वीट करनी चाहिए या कोई ऐसी बात करनी चाहिए। वर्ल्ड कप हो रहा है और वर्ल्ड कप में तो ऐसे इंडिया पाकिस्तान की रिसेंटली सीरीज नहीं होती, तो क्या यही पॉइंट है कि इंडिया हमारे साथ बायलैटरल सीरीज नहीं खेलता, आईसीसी में खेलने को तैयार हो जाता है, तो उनका भी ये सवाल तो है ना। लेकिन बीइंग ए क्रिकेटर जो टीम के साथ हो, आप टीम के साथ ना हो तो फिर आप करें तो अच्छा भी लगता है। ये बयान बयान उनका चेयरमैन देता तो ज्यादा अच्छा होता, क्योंकि प्लेयर को ये बात ये वाले जो टॉक्स होती है ना, सीरीज कैंसिल हो गई, खेल ली, ये सारी चीजें ये बोर्ड के लेवल पे होती हैं। तो मेरे नजदीक सबसे मैं हल्का लफ्ज इस्तेमाल करूंगा तो काबिल अफसोस है ये ट्वीट, क्योंकि उनका स्टांस जो था वो मैं नहीं समझता कि
कोई हल्का स्टांस था, बिल्कुल सही था। ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे उन्होंने जो स्टेप लिया था वो सही था। वर्ल्ड कप में आके आप बात कर रहे हैं इस तरीके की, ये बनती ही नहीं है, इस पे एक्शन होना चाहिए। यार जब शेड्यूल बन रहे तो उस वक्त कह देते, हाँ ये शेड्यूल जब बन रहा था उस वक्त कह देते कि हमने ऑस्ट्रेलिया के साथ नहीं खेलना, वो नाम वो तो काबिल अफसोस है। वो तो सिर्फ स्टांस की बात कर रहे हैं। जहां तक मुझे याद के पड़ता है, साथ मैच में कह रहा हूँ, जहां तक मुझे याद पड़ता है नजीब गालिबन वुमेन्स के राइट्स की वजह से उन्होंने ये एक्शन लिया था, तो मैं समझता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया का एक्शन बिल्कुल सही था। और ये काबिल अफसोस है। ये फास्ट बॉलर का पूरा नाम क्या है? नवीन उल हक। उसको भी नाम अपना शोएब जट रखना चाहिए। क्यों, ऐसा क्या किया उसने? वो खिलाड़ियों के वो चीज कर रहा है जो ये जर्नलिज्म में कर रहा है। चले अब जल्दी से फाइनल। अभी एक मिनट, मेरी बात पूरी है। शोएब जट के पसंदीदा बैट्समैन अब्दुल्ला शफीक, फास्ट बॉलर में हसन, और बेहतरीन ऑलराउंडर में शादाब है। आज के बाद इन्होंने इन तीनों के खिलाफ बात करी ना, तो मैं ये सबूत ले आऊंगा, मैंने वीडियो बनवाई है। नहीं वो तो ये तो ऐसी बात है कि आपने दो ऑप्शन देते रहे कि इनमें बताओ, इनमें बताओ, इनमें बताओ, और कहीं भी बाबर नहीं था, कहीं पे भी बाबर नहीं था। यहीं पे बात रोक ले, 11 पे करेंगे। ओके, फाइनल थॉट्स। आप लोगों को लगता है कि साउथ अफ्रीका जीत सकता है या नहीं? साउथ अफ्रीका नहीं, मुश्किल है, मुश्किल है। यही एक जनरल ओपिनियन है। ड्यू ना पड़ी तो फिर बिल्कुल ठीक है। मैं कभी भी नहीं कहता कि नहीं हो सकता, मतलब सिचुएशन मुश्किल क्या है, लेकिन क्विंटन डिकॉक अगर खड़े हो गए तो 545 रन बेस्ट बॉलिंग के खिलाफ। तो विराट के कितने हो गए आज के? अभी आपको बताता हूँ काउंट करके। 15% चांस है। ठीक है, लेकिन आज टेस्ट साउथ अफ्रीका से तो पूछ लें। फिलहाल हमारी ट्रांसमिशन में बस इतना ही। दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।